सब्सक्राइब कीजिए MSY यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मज़हर सईद यूसुफज़ई और आप लोग देख रहे हैं MSY टीवी। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए सऊदी का न्यूज़ अपडेट लाई हूँ जो मुअस्ससत नक़द अल अरबियत सऊदिया सऊदी अरब मॉनेटरी अथॉरिटी ने ऐलान किया है दोस्तों कि आप लोग अभी ATM कार्ड के ज़रिए ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो। दोस्तों, वीडियो डिटेल के साथ देखें तो आप लोगों को समझ में आएगा कि ATM कार्ड और क्रेडिट कार्ड क्या होता है। मैं अभी आप लोगों को इस वीडियो में फ़र्क बताऊंगा। दोस्तों, ATM कार्ड ये होता है कि आप आम ATM में यूज़ कर सकते हो, उससे पैसा भेज सकते हो, निकाल सकते हो। लेकिन क्रेडिट कार्ड वो होता है या मास्टर कार्ड वो होता है जिससे आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर तो मुझे बहुत ज़बरदस्त लगा क्योंकि मैंने ATM कार्ड के ज़रिए बहुत कोशिश की है कि ऑनलाइन शॉपिंग करूं, लेकिन नहीं हो सकता है। या किसी को ऑनलाइन शॉपिंग किसी वेबसाइट से करना है, या किसी को डोमेन परचेज़ करना है, या किसी को थीम परचेज़ करना है, या किसी को प्लगइन परचेज़ करना है, या अलीबाबा से शॉपिंग करनी है, अलीबाबा वेबसाइट है या अलीबाबा एक्सप्रेस है या सूक.com से शॉपिंग करनी है ऑनलाइन, तो अभी आप ATM के ज़रिए बहुत आसानी के साथ कर सकते हो। इस तरह आप लोग कब करेंगे, कब ये स्टार्ट होगा दोस्तों, देखते रहिए इस वीडियो को तो आप लोगों को समझ में आएगा। उससे पहले अगर मेरा चैनल किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, सामा ने तमाम बैंकों ATM कार्ड यानी मदा कार्ड, जो मदा कार्ड होता है वो उसको ATM कार्ड बोलते हैं। जो क्रेडिट कार्ड मास्टर कार्ड होता है उसको क्रेडिट कार्ड, वीज़ा कार्ड या ये भी बोलते हैं। सामा ने तमाम बैंकों ATM कार्ड, मदा कार्ड के मुल्की और बैनुल अक़वामी तौर पर इंटरनेट से ख़रीदारी की इजाज़त दे दी है। मुमलिकत में काम करने वाले तमाम बैंकों को हिदायत की है कि वो सारिफिन की सहूलत दें कि मदा ATM कार्ड क्रेडिट कार्ड के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। सबक न्यूज़ ने सऊदी मॉनेटरी अथॉरिटी के हवाले से लिखा है कि वो मुकर्ररा कवायद के मुताबिक बैंकों के हिदायत की है कि वो 1 अप्रैल से तमाम मदा कार्ड की वसअत देकर उन्हें इंटरनेट से ख़रीदारी के लिए फ़ाल बनाएं। दोस्तों, ये स्टार्ट होगा 1 अप्रैल से। और आपको क्या करना होगा, अगर आपके पास अकाउंट है, ATM कार्ड है, किसी भी बैंक का कार्ड है, ATM कार्ड है या अकाउंट आपके किसी भी बैंक में है, तो आप उसी बैंक पर जाए, वहाँ से अप्रूवल करें अपने कार्ड को कि मुझे ऑनलाइन शॉपिंग करनी है ATM कार्ड से, तो वो आपके लिए अप्रूवल मिल जाएगा। तो फिर आप उसका लिमिट भी रख सकते हो, बैंक को भी बता सकते हो कि इतना लिमिट कर दें इसका। बहुत आसानी के साथ और भी डिटेल के साथ मैं वीडियो बनाऊँगा इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ, जब ये लॉन्च हो जाएगा 1 अप्रैल को। ये उसने बताया है कि हो जाएगा, इंटरनेट से आप ख़रीदारी कर सकते हैं बहुत आसानी के साथ। ठीक है, इस ज़मन में सामा की जानिब से बैंक को, ये सामा भी कंपनी है दोस्तों, ये सामा भी एक बहुत बड़ी कंपनी है, और ये मॉनेटरिंग अथॉरिटी जो है ये भी बहुत बड़ी कंपनी है। बैंकों की ज़िम्मेवारी जो है, जितनी भी बैंक है सऊदी अरब में, इसकी ज़िम्मेवारी, इसके अलावा बैंक कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता है। ये जो ऑर्डर कर देते हैं वही होता है। ठीक है दोस्तों, इस ज़मन में सामा की जानिब से बैंकों की चंद हिदायत भी जारी की है कि जिनमें सारिफिन के हुकूक का ख्याल रखने के खुसूसी हिदायत शामिल है। बैंकों को ये भी हिदायत की है कि वो ऑनलाइन शॉपिंग के इदारों से राबिता करके उन्हें मदा कार्ड के बारे में तहरीरी तौर पर मुतला करें, ताकि सारिफिन ऑनलाइन ख़रीदारी कर सके और किसी किस्म के दुश्वारी का सामना न करना पड़े। ऑनलाइन ख़रीदारी के लिए कार्ड होल्डर के ख़रीद की हद मुतय्यन करना बैंक की ज़िम्मेदारी होगी। ठीक है दोस्तों, उसके
کارڈ ہولڈر کا خریداری اس کی حد ہوگا، اتنے آپ کر سکتے ہیں، اتنے کا آپ کر سکتے، اتنا آپ یوز کر سکتے۔ یہ بھی بہت اچھا سٹیپ ہے ان لوگوں کا، کیونکہ اگر ایسے پیک ویب سائٹ ہوتا ہے، جو جھوٹا ویب سائٹ ہوتا ہے، وہ آپ کا کریڈٹ کارڈ کا جو پورا ڈیٹیل لے لیتا ہے یا اے ٹی ایم کارڈ کا ڈیٹیل لے لیتا ہے، تو پھر وہ پورے پیسے وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو یہ بھی بہت زبردست سٹیپ ہے ان لوگوں کا۔ انتظامیہ کارڈ ہولڈر کی اکاؤنٹ میں موجودہ رقم اور اس کے آمدن کے حساب سے خریداری کی حد متعین کرے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ بہت زبردست ٹپ ہے۔ مقررہ حد سے زیادہ خریداری کے خود کار طریقے مسترد کر دیا جائے۔ ٹھیک ہے دوستو، اپنی مرضی کا یعنی جتنی آپ مرضی کر لے شاپنگ کر سکتے ہیں، اس کا حد اس میں مقرر ہے۔ اپنی مرضی کا مثلا آپ جتنا مثلا 10,000 ریال کا، 15,000 ریال کا نہیں، بس اس میں ایک حد ہوگا، ڈیلی 1,000 یا 2,000 یا 3,000 کا آپ کر سکتے ہیں۔ اس سے زیادہ یہ لوگ ابھی 1 اپریل سے جب یہ سٹارٹ کریں گے، اس میں اور بھی بہت سارے سہولت آئیں گے، بہت سارے اور چینجز آئیں گے، تو ہم انشاءاللہ اس پر بھی ایک ویڈیو بنائیں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ بینکوں کی ذمہ ہوگا کہ وہ ہر خریداری کی اطلاع بذریعہ SMS صارفین کو ارسال کریں تاکہ وہ اس سے آگاہ رہیں۔ ساما نے بینکوں کو ہدایت کی ہے کہ وہ آن لائن خریداری کے لیے اپنے صارفین کے اشتہاری مہم کے ذریعے بھی آگاہ کریں۔ وہ ایڈ چلائیں گے انٹرنیٹ پر، کسی ویب سائٹ پر، یوٹیوبر پر، جو بھی وہ ایڈ چلائیں گے، بذریعہ اس کے سب لوگوں کو پتہ چل جائے گا 1 اپریل کے بعد، تاکہ وہ افراد جو اس امر سے آگاہ نہیں ہیں انہیں اس سہولت کے بارے میں مکمل معلومات حاصل ہو سکیں۔ واضح رہے کہ مقامی ATM کارڈ سے آن لائن خریداری نہیں ہو سکتی تھی، پہلے نہیں ہو سکتی تھی دوستو، ابھی ہوگی، جس کی وجہ سے لوگ ویزا یا ماسٹر کارڈ کے ذریعے کرتے تھے۔ مذکورہ سہولت کے بعد اسے افراد جو دیگر کریڈٹ کارڈ سے گریز کرتے تھے، ٹھیک ہے تو پہلے کریڈٹ کارڈ سے لوگ ڈرتے تھے دوستو، اس لیے کہ اس کا سال کا 300 200 چاہے شاپنگ کرو چاہے نہیں کرو، اس کا پیسے کٹتا تھا، اس کا جو وہ ٹیکس یا سمجھے یا جو بھی سمجھے وہ سال کا کٹتے تھے۔ 200 ریال کسی بینک کا 200 ریال ہے، کسی میں نے تو جو اہلی بینک ہے اس کا 400 ریال ہے، جو بینک بلاد ہے اس کا 200 ریال ہے، جو باقی بینک ہے اس کا 300، کسی کا 200 ہے، کسی سال کے یہ لوگ کاٹتے ہیں اسی طریقے سے، کیونکہ میں یوز کیا ہوں تو اسی لیے مجھے پتہ ہے۔ اور جو ATM کارڈ ہے یہ تو بہت بڑی سہولت ہے لوگوں کے لیے، کوئی بھی ابھی یوز کر سکتے بہت آسانی کے ساتھ، بہت اچھا سٹیپ ہے یہ، مجھے تو بہت پسند آیا۔ ٹھیک ہے، مذکورہ سہولت کے بارے میں اسی افراد جو دیگر کریڈٹ کارڈ لینے سے گریز کرتے تھے انہیں کافی سہولت ہوگی اور وہ اپنے بینک کے ATM کارڈ کے ذریعے آن لائن خریداری کر سکیں۔ ٹھیک ہے دوستو، وہ آن لائن خریداری ATM کے ذریعے، جو ATM بینک ہے، کسی بھی ویب سائٹ سے، کسی بھی کچھ بھی کرے ویب سائٹ سے خرید سکتے ہیں، پرچیز کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جس طرح میں نے شروع میں ویڈیو میں بتایا۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا دوستو، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔